पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी के दरवाजे खुल गए। बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। बेलारूस का 68 रुकनी वफ्द इस्लामाबाद पहुंच चुका। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। आला सतह के वफ्द में बेलारूस के वजीर खारजा, वजीर तवानाई, वजीर सनत, वजीर अदल व इंसाफ, वजीर मवासलात, वजीर कुदरती वसाइल, वजीर हंगामी हालात और चेयरमैन मिलिट्री इंडस्ट्री कमेटी शामिल। 43 बड़ी कारोबारी शख्सियात भी वफ्द के हमरा पहुंची। मोहसिन नकवी की बेलारूस के वजीर खारजा मैक्सिम और वजीर तवानाई से मुलाकात। दौरा पाकिस्तान में खुशामदीद कहा। वजीर दाखिला का कहना था कि दौरा दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने में अहमियत का हामिल है। जो शर फैलाने आएगा पकड़ लिया जाएगा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का दो टोक पैगाम। डी चौक के दौरे के दौरान बावर कराया कि हुकूमत को किसी का डर नहीं। मेहमानों की मौजूदगी में शर पसंदी नाकाबिले कबूल करार दे दी। तहरीक इंसाफ वाले हमेशा अहम मौके पर ही एहतजाज की कॉल देते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अलावा कहीं से कोई नहीं निकला। अवाम का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। पूरे मुल्क में हालात नॉर्मल, मोबाइल सर्विस चल रही है, सिर्फ इंटरनेट बंद है। इस्लामाबाद, पंजाब समेत पूरे पाकिस्तान में सब ठीक है। रावलपिंडी और अटक का फ़ज़ाई दौरा भी किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी इंतजामात पर इज़हार इत्मीनान। एक रोज की हड़ताल से 190 अरब का नुकसान होता है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने एहतजाज और हड़तालों के नुकसानात बयान कर दिए। कहते हैं मोहतात अंदाजे के मुताबिक हड़ताल के बायस GDP को रोजाना 144 अरब का नुकसान होता है। बरामदात में कमी से रोजाना 26 अरब का खसारा। एहतजाज के दौरान बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी मुतासर होने से रोजाना 3 अरब रुपए डूब जाते हैं। सूबों को होने वाले नुकसानात अलग हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और मरी में आज तमाम तालीमी इदारे बंद। सेक्रेटरी जनरल प्राइवेट स्कूल्स का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र बच्चों के लिए रिस्क नहीं ले सकते। अमन अमान की सूरत हाल के पेश नज़र स्कूल बंद करना मजबूरी करार। उधर बलोचिस्तान हुकूमत का भी आज तालीमी इदारे बंद रखने का ऐलान। नोटिफिकेशन के मुताबिक तालीमी इदारों में छुट्टी का फैसला पहिया जाम हड़ताल की कॉल के बायस किया गया। दूसरी जानिब पंजाब यूनिवर्सिटी के ऑन कैंपस मिड टर्म इम्तिहानात एक हफ्ते के लिए मुलतवी। तर्जुमान जामिया पंजाब के मुताबिक आज से शुरू होने वाले मिड टर्म इम्तिहानात एक हफ्ते बाद होंगे। खुदारा पाकिस्तान को घटिया सियासत पर फौकियत दें। नायब वजीर आज़म इसहाक डार PTI का एहतजाज मुल्की वक़ार के खिलाफ सोची समझी साजिश करार दे दी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का PTI रहनुमा की रज़ाकाराना गिरफ्तारियों का दावा। शहर इक़्तिदार की सड़कों पर ड्राइव करते हुए कहा कि PTI अरकान इंतज़ामिया से राबते करके कह रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाए। ये अपने लीडर की रिहाई के लिए NRO मांग रहे हैं। वफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक की भी शदीद तनकीद। कहा सिर्फ एक ही अलगार खैबर पख्तूनख्वा से आ रही है, बाकी सब तो खुद अपने गिरफ्तारियों के लिए दुआएं दे रहे हैं। ऐसा ना हो कि लीडरान फिर भागकर KP हाउस में जा छुपें। सिंध के सीनियर वजीर नासिर हुसैन शाह ने PTI को अमन के धारे में शमूलियत और शिद्दत पसंदी छोड़ने का मशवरा दे दिया। शर्जील मेमन ने दावा किया कि बानी PTI NRO चाहते हैं, उन्हें 9 मई के वाक़े पर माफ़ी मांग लेनी चाहिए। इल्ज़ाम लगाया कि PTI तोड़ फोड़ और इंतशार की सियासत करती है। कुछ अर्सा कबल भी इस्लामाबाद पर चढ़ाई की गई। पीपल्स पार्टी रहनुमा शाज़िया मरी कहती हैं कि कौम ने एहतजाज के नाम पर फसाद मुस्तरद कर दिया। PTI जमहूरी तर्ज के इंतशार से लीडर की रिहाई चाहती है। कुर्रम में 7 दिन के सीज़ फायर पर इत्तफाक। फरीकैन ने एक दूसरे के कैदी और लाशें वापस करने पर भी तैयार। बैरिस्टर सैफ का दावा। हुकूमती जिरगा फरीकैन से मुलाकातों के बाद वापस पेशावर पहुंच गया। बहता पानी जम गया, हर नज़ारा थम गया। शुमाली इलाका जात ने बर्फ की चादर ओढ़ ली। अस्तोर बर्फबारी वक्फे वक्फे से जारी। कई इलाकों में 6 इंच से 1.5 फीट तक बर्फ की तह जम गई। रामा शूटर पास और देवसाई का जमीनी राबता मुनकता। नारान कागान के पहाड़ भी सफेद हो गए। बाबूसर टॉप, बटकुंडी झील, लुलुसर और झील सैफुल मलूक पर भी बर्फबारी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने नौजवानों का साथ मांग लिया। मुस्तकबिल संवारने की यकीन दहानी।
کہا نوجوانوں کو موجودہ نظام کے سپرد نہیں کریں گے. 2 سال میں 10 لاکھ نوجوانوں کو آئی ٹی کورسز کروا کر ان کا مستقبل بہتر بنائیں گے. بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا انتظامی اختیار حکومت کے پاس نہیں، پی ٹی آئی عدالتوں سے رجوع کرے. وفاقی وزیر احسن اقبال کی صلاح. کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی امن و امان پر کوئی توجہ نہیں، یہ صرف اسلام آباد پر دھاوا بولنے کے منصوبے بناتے ہیں. وفاقی وزیر امیر مقام نے واضح کر دیا کہ اسلام آباد پر چڑھائی سے بانی پی ٹی آئی رہا نہیں ہوں گے. یہ کال پی ٹی آئی کے خاتمے کی کال ثابت ہوگی. علی امین گنڈاپور کی کوئی ترجیحات نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا خیبر پختونخوا والے صرف تماشا لگائیں گے، انقلاب کہیں سڑک پر ہی رہ جائے گا. احتجاج اور مارچ صرف واٹس ایپ گروپس میں نظر آ رہا ہے. لاہور کھلا ہے، شہر میں سکون ہے، لوگ چھٹی منا رہے ہیں. طارق فضل چودھری نے کہا راولپنڈی اور اسلام آباد میں سناٹا ہے، جڑواں شہروں میں کہیں احتجاج نہیں ہو رہا. کرم جل رہا ہے، خیبر پختونخوا حکومت صوبے سے لاپتہ ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی علی امین گنڈاپور پر تنقید. کہا کرم کے لوگ اپنے گھروں میں بھی محفوظ نہیں. پی ٹی آئی کی حکومت شہریوں کی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. سندھ کے سینئر وزیر ناصر حسین شاہ نے پی ٹی آئی کو امن کے دھارے میں شمولیت اور شدت پسندی چھوڑنے کا مشورہ دیا. دعویٰ کیا کہ بانی پی ٹی آئی این آر او چاہتے ہیں، انہیں 9 مئی کے واقعے پر معافی مانگ لینی چاہیے. الزام لگایا کہ پی ٹی آئی توڑ پھوڑ اور انتشار کی سیاست کرتی ہے. کچھ عرصہ قبل بھی اسلام آباد پر چڑھائی کی گئی. پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری کہتی ہیں قوم نے احتجاج کے نام پر فساد مسترد کر دیا. پی ٹی آئی جمہوری طرز کے انتشار سے لیڈر کی رہائی چاہتی ہے. کرم میں 7 دن کے سیز فائر پر اتفاق. فریقین ایک دوسرے کے قیدی اور لاشیں واپس کرنے پر بھی تیار. بیرسٹر سیف کا دعویٰ حکومتی جرگہ فریقین سے ملاقاتوں کے بعد واپس پشاور پہنچ گیا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے نوجوان کا ساتھ مانگ لیا. مستقبل سنوارنے کی یقین دہانی. کہا نوجوانوں کو موجودہ نظام کے سپرد نہیں کریں گے. 2 سال میں 10 لاکھ نوجوانوں کو آئی ٹی کورسز کروا کر ان کا مستقبل بہتر بنائیں گے. پنجاب کے سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا پنجاب اور لاہور کے عوام کا شکریہ. پی ٹی آئی احتجاج پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ لاسٹ فال میں تبدیل ہو گئی. فرنچائز پی ٹی آئی کا آج دیوالیہ ہو گیا. عوام نے مسترد کر دیا. الجہاد، فساد اور فتنہ کی نظر ہو گیا. کہا تھا گھر کا معاملہ گھر میں ہی طے کر لیں. بشرا بی بی اور علیمہ دونوں غائب. جلد علی امین گنڈاپور کی بھی غائب ہونے کی خبر آئے گی. فتنہ جیل میں بند ہے. پہلے ملک لوٹنے پر لگا ہوا تھا، اب فساد پھیلانے پہ لگا ہوا ہے. آدھا انقلاب سے پہلے گرفتار اور آدھا انقلاب سے پہلے بھاگ گیا. شکر ہے آج کے بعد انقلاب کا تماشا تو بند ہوگا.